वेलकम बैक। PIA इंतजामिया और एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स ने तैयारों की क्लियरेंस रोक दी, जिसके बाद मुतादिद परवाजें रवाना न हो सकीं। सोसाइटी ऑफ एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स का कहना है कि CEO का रवैया ठीक होने तक काम नहीं करेंगे, जिसके बाद PIA ने मुतबादिल इंजीनियरों की तलाश शुरू कर दी। तर्जुमान PIA के मुताबिक जल्द तमाम परवाजें रवाना कर दी जाएंगी। सोसाइटी ऑफ एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स की कोई कानूनी हैसियत नहीं। तहरीक का बुनियादी मकसद हतमी मराहिल में दाखिल इदारे की निजकारी को सबताश करना है। सेफ्टी का बहाना बनाकर एक मंसूबे के तहत बैक वक्त काम छोड़ना मजमूम साजिश है, जिसका मकसद PIA के मुसाफिरों को जहमत देना और इंतजामिया पर नाजायज दबाव डालना है। PIA में लाजमी सर्विसेज एक्ट नाफिज है, जिसके तहत हड़ताल या काम छोड़ना कानूनन जुर्म है। ऐसी कार्रवाइयों में मशगूल या पुष्ट पनाही करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कराची के इलाके रामस्वामी में निश्तर रोड पर डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार नौजवान जाँ बहक और अहलिया जख्मी हो गई। पुलिस ने डंपर ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। मुश्तल अफराद ने डंपर को आग लगा दी। मुतवफ़ी नौजवान की शनाख्त 24 साला शाहजेब के नाम से हुई। शाहजेब गार्डन हसन लश्करी विलेज का रिहायशी और कपड़े का काम करता था। पुलिस ने लाश और जख्मी खातून को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। हादसे के बाद डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद गार्ड के हमरा जाए हादसा पर पहुंचे, जहां मुश्तल अफराद ने उनकी गाड़ी को घेर लिया, पथराव किया और आग लगाने की कोशिश की, जिस पर गार्ड ने हवाई फायरिंग की। लियाकत महसूद जाए हादसा से रवाना हो गए। पुलिस की भारी नफरी पहुंचने पर मुश्तल अफराद मुंतशिर हो गए। सुबह सवेरे मुश्तल अफराद दोबारा जमा हुए और जले हुए डंपर को दोबारा आग लगा दी। फायर ब्रिगेड ने पहुंचकर आग को बुझाया। मुझ पर कातिलाना हमला हुआ। आज दोपहर 3 बजे कौमी शाहराह और सुपर हाईवे एहतजाजन बंद करेंगे। डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद का वीडियो बयान। कहा, रात 12 बजे हादसे की इत्तला मिली। SSP को जाए हादसा पर नफरी भेजने के लिए फोन किया। SHO ने कानूनी कार्रवाई के लिए जाए हादसा पर बुलाया। एसोसिएशन के 15 से 20 मेंबरान के हमरा मौके पर पहुंचा। वहां बयान दिया, जो बच्चा शहीद हुआ उसके साथ हूं। वहां 2 से 2.5 हजार अफराद जमा हो गए। मुझ पर कातिलाना हमला किया गया। आज दोपहर 3 बजे कौमी शाहराह और सुपर हाईवे एहतजाजन बंद करेंगे। 12 बजे टाइम पे जो गाड़ी का नायक है उसने मुझे कॉल किया, जो एक डैम्पर जलाया गार्डन पे, तो मैंने डायरेक्ट SSP को भी कॉल किया। SSP के साथ मैंने बात भी किया और मैंने उसको ये भी बोला, जब आप मैसेज भी चलाओ, जो ज्यादा ना ज्यादा पुलिस वहां पहुंचाओ। जिसका बच्चा शहीद होगा उसका गम दर्द मेरा है, मैं उसके पास भी जाऊंगा, अस्पताल भी जाऊंगा। उसके बाद SHO ने खुद फोन किया। SHO ने बात ये किया, जो आप आ जाओ यहाँ गाड़ी के साथ, कानूनी कार्रवाई भी कर दूंगा। गाड़ी का नायक मेरे साथ था। हमारा जो होटल एसोसिएशन का सदर है, मेरा चेयरमैन आलिम खान, 15-20 बंदा हम पहुंच गया मौके पे। वहाँ तो मैंने बहुत अच्छा बयान भी किया, जो जिसका बच्चा शहीद हो गया वो तो मेरा बच्चा है, हम उसके पास भी जा रहा अस्पताल पे। लेकिन जिसने गाड़ी जलाया उसका जो अपना मुद्दाई है उसने नहीं जलाया, वो शरफ हसन ने जलाया, जो जुबान बोलने के साथ ताल्लुक भी रखता है। उसके बाद मैं SHO के साथ बैठ गया, हम जा रहा था थाने पे। वहाँ तो बहुत आवाम आ गया, उसने मेरे ऊपर कत्लेआना हमला भी किया। वहाँ कम से कम 2500 लोग भी था, या हमारा 20-25 लोग, यहाँ तो MNA साहब भी मौजूद है। तो मेरे ऊपर उसने कत्लेआना हमला किया सबके ऊपर। मैं वहाँ से निकल गया। अभी मेरा अमल ये इंशाल्लाह मशवरा भी कर दूंगा, हम नेशनल बंद कर दूंगा। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा है कि कानून हाथ में लेने की किसी को इजाजत नहीं। रामस्वामी में अवाम पर गार्ड की फायरिंग काबिल मजम्मत है। अवाम पर फायरिंग के खिलाफ पुलिस ने फौरन इकदाम क्यों नहीं किया? अवाम पर फायरिंग के खिलाफ फौरन कानूनी कार्रवाई की जाए। डंपर की टक्कर से कीमती जान के ज़िया पर अफसोस है। मामलात को बिगाड़ने के बजाय अफहाम तफहीम से हल करने की जरूरत है। सदर आसिफ अली जरदारी 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर कतर पहुंच गए। शाहमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सीनियर कतरी हुकाम और पाकिस्तान के सफीर ने इस्तकबाल किया। सदर आसिफ अली जरदारी आलमी समाजी तरक्याती कॉन्फ्रेंस के खिताब में पाकिस्तान के समाजी तरक्की और मौशी नमू के इकदामात पर रोशनी डालेंगे, जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के किरदार और कमज़ोर तबकों के तहफ़्फ़ुज़ को उजागर किया जाएगा। इजलास में दोहा अलायंस में समाजी तहफ़्फ़ुज़ और रोज़गार की फराहमी के लिए तजावीज़ पेश की जाएंगी। माली वसाइल के हुसूल, SDG स्टिमुलस और आलमी इक़दामात की अहमियत पर बात होगी। तर्जुमान पाक अफवाज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं, फौज को सियासत से दूर रखा जाए। फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती। आइन में तरमीम हुकूमत और पार्लियामेंट का काम है। 27वीं तरमीम पर तजावीज़ मांगी गई तो सिफारिशात देंगे। भारत समंदर के रास्ते फिर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है।
سمندر، زمین، فضا، ہر جگہ پہلے سے شدید جواب دیا جائے گا۔ امریکہ کو پاک سرزمین سے افغانستان پر حملوں کی اجازت نہیں دی، یہ افغانستان کا پروپیگنڈا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیپلز پارٹی سے 27ویں ترمیم کی حمایت کی درخواست کر دی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے ایکس پر ملاقات کی تفصیل شیئر کر دی۔ لکھا، وزیر اعظم کی قیادت میں مسلم لیگ نون کا وفد صدر آصف علی زرداری اور مجھ سے ملنے آیا، آئینی ترمیم کی منظوری کے لیے حمایت مانگی۔ پیپلز پارٹی کی مرکزی مجلس عامہ کا اجلاس صدر مملکت کی دوحہ سے واپسی پر جمعرات کو طلب کیا گیا۔ آئینی ترمیم سے متعلق حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ 27ویں ترمیم آ رہی ہے، پاس بھی ہو رہی ہے۔ پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے 27ویں ترمیم ضروری ہے۔ پاکستان میں ڈنکے کی چوٹ پر کام ہوتے ہیں یا چوٹ سے ہوتے ہیں؟ سابق وفاقی وزیر فیصل واوڈہ کی پروگرام خبر میں گفتگو۔ کہا، آصف علی زرداری سیاسی شطرنج کے بڑے کھلاڑی، بلاول بھٹو جمہوریت کے ضامن ہیں۔ میری نظر میں بلاول بھٹو نے اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے ایکس پر پیغام دیا۔ 25 نومبر کو پی ٹی آئی بدماشی کے موڈ میں اسلام آباد آئے گی تو پھر پابندی لگے گی، گورنر راج بھی لگ سکتا ہے۔ 27ویں تو آ رہی ہے، پاس بھی ہو رہی ہے۔ 27ویں ترمیم پاکستان کی بقا اور سلامتی اور کامیابی کے لیے ہمیں 27ویں آ گئی ہے، پاس ہونے جا رہی ہے۔ بڑی پاکستان میں دو طریقے سے ہر کام ہوتا ہے، یا ڈنکے کی چوٹ پہ ہوتا ہے یا چوٹ سے ہوتا ہے۔ بلاول صاحب بڑے ہی ڈیموکریٹک آدمی ہیں اور وہ ضامن بھی ہیں اس ڈیموکریسی کو چلانے میں، اور ان کے جو والد ہیں آصف علی زرداری صاحب، وہ شطرنج کے سب سے بڑے کھلاڑی ہیں۔ بلاول صاحب کا یہ ٹویٹ جو ہے اس میں انہوں نے کنسنسس پیدا کرنے کے لیے کیا۔ آئیں گے 25 نومبر کو آئیں گے اسلام آباد۔ اگر آپ نے اب دبدبا، بدماشی، پولیس، بندوقیں لے کے آئیں گے، پھینٹا بھی لگے گا اور ٹی ایل پی کے پریسیڈنٹ کے تحت بین کی طرف بھی چلے جائیں گے۔ گورنر راج کا بھی آپشن ہے۔ پالیٹکس کا نام ہی بات چیت ہے، ہر چیز کا نام بندوق اور تشدد و گولی نہیں ہوتا۔ عمران خان صاحب مزید اکیلے پر میں چلے جائیں گے، کیسز کے فیصلے ہو جائیں گے۔ اگر یہ سوچ لیا تو عمران خان صاحب کی آپ مدد کرنے جا رہے ہیں، عمران خان صاحب مزید کھڈے میں کودنے جا رہے ہیں اور اپنے آپ کو تباہی کے راستے میں لے جا رہے ہیں۔ 27ویں آئینی ترمیم ایک مکمل پیکج ہوگا۔ اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے اتحادیوں سے مشاورت جاری ہے۔ بیرسٹر عقیل ملک کہتے ہیں، حکومت کو کوئی جلدی نہیں ہے، اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کر چلیں گے، تمام چیزیں پارلیمنٹ میں لے کر آئیں گے، معاملات آگے بڑھیں گے تو ڈرافٹ کو حتمی شکل دی جائے گی۔ بلاول صاحب کی ٹویٹ تھی، تھوڑی سی روشنی ڈالی ہے، جو ڈسکشنز چل رہی ہیں ایک آن گوئنگ پروسیس ہے، کسی حتمی مراحل میں نہیں پہنچا۔ ان کا سی سی کا اجلاس ہے، وہ اپنی پارٹی کے لوگوں سے ڈسکس کریں گے۔ بالکل پارلیمان کا استحقاق ہے آئینی ترمیم کرنا، ہم تمام اتحادیوں کے ساتھ انگیج کیے ہوئے ہیں۔ یہ ایک ورکنگ پیپر ہے، ظاہری بات ہے اس کے اوپر ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں، براڈ بیس کنسنسس ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلیں۔ آئینی ترمیم کسی ایک سیاسی جماعت کی نہیں ہے، یہ نیشنل انٹرسٹ کے ایشوز ہیں۔ استنبول میں غزہ کی صورتحال پر اجلاس کا مشترکہ اعلامیہ جاری۔ اعلامیے کے مطابق غزہ کا نظم و نسق فلسطینیوں کو دیا جائے، اسرائیل فوری طور پر جنگ بندی کی مکمل پاسداری کرے، انسانی امداد کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور کی جائیں، کم از کم 600 امدادی ٹرک غزہ میں داخل ہونے دیے جائیں، کم از کم 50 ایندھن بردار گاڑیاں فوری طور پر غزہ بھیجی جائیں، غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس کے قیام پر غور کیا جائے گا، غزہ کا سیاسی انتظام بیرونی قوت کے بجائے فلسطینی اتھارٹی کے پاس ہو، جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی حملوں میں اب تک 250 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، غزہ کی تعمیر نو کے لیے ٹھوس اقدامات کی ضرورت ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا، فلسطین کا دارالحکومت القدس الشریف ہونا چاہیے، فیصلہ اقوام متحدہ اور OIC کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ غزہ فورس میں شرکت ہر ملک اپنے معیار کے مطابق کرے گا۔ ترک وزیر خارجہ نے عرب اسلامی وزارت اجلاس کے اختتام پر کہا، فلسطینیوں کو فلسطین پر حکومت کرنی چاہیے۔ حاکان فیدان کا کہنا تھا، اسرائیل بار بار غزہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے، غزہ پر اسرائیلی حملے فوری بند ہونے چاہیے۔ اسرائیل غزہ میں امداد داخل ہونے سے بھی روک رہا ہے۔ حماس غزہ کا کنٹرول فلسطینیوں کی کمیٹی کے حوالے کرنے پر تیار ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ترکی کے وزیر خارجہ سے ملاقات کی اور ترکی کی جانب سے غزہ پر وزارتی اجلاس کے انعقاد کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ ان معاہدے پر مکمل عمل درآمد کو ناگزیر قرار دیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ مقبوضہ فلسطینی علاقوں سے اسرائیلی افواج کا فوری انخلا کیا جائے، فلسطینی عوام تک انسانی امداد کی بلا رکاوٹ فراہمی کی جائے، غزہ کی تعمیر نو کے لیے ٹھوس اقدامات کی ضرورت ہے۔ حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ لاہور میں صبح سویرے ٹھنڈی ہواؤں سے موسم سرد ہو گیا ہے، اسموگ کا سلسلہ بھی برقرار ہے۔ موسم کی صورتحال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید۔ جی رمضان۔
जी बिल्कुल, शहर लाहौर में सुबह सवेरे ठंडी हवाएं चल रही हैं और ठंडी हवाएं चलने से मौसम जो है वो मज़ीद सर्द हो चुका है और बादलों के डेरे हैं। और इसके साथ ही महकमा मौसमियात की जानब से भी ये नोईद सुना दी गई है कि आज बारिश का इम्कान है, जिससे सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। तेज़ ठंडी हवाएं चलने के साथ साथ शहर लाहौर में स्मोक के भी डेरे हैं। फ़ज़ाई आलूदगी में भी दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। शहर का इस वक्त जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 500 के करीब रिकॉर्ड किया गया है और मुख्तलिफ जगह पर जो मुख्तलिफ जो खुले मुकामात हैं वहाँ पर 500 से भी तजावज़ कर चुका है। तहम स्मोक का सिलसिला भी बरकरार है। अगर आज महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश हो जाती है तो बारिश से जो स्मोक का खात्मा हो जाएगा और मौसम जो है वो मज़ीद सर्द हो जाएगा। जी, सवात में बारिश के बाद मौसम निहायत सर्द हो गया है। सर्द मौसम के मज़े लेने सयाह खूबसूरत वादी में पहुंच गए। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे शहजाद आलम से। जी बिल्कुल, आज सुबह से मिंगवारा शहर और जो नवाई इलाके उसमें बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है और जो नवाई इलाके वहाँ पर जाला बारी के बाद जो कड़ी फसलें उसको भी शदीद नुकसान पहुँचा है। मिंगवारा शहर और बाला इलाकों में बारिशों के आगाज़ के साथ ही मौसम नहायत ही सर्द हो गया और बाला इलाकों समेत शहरी इलाकों में भी मुकामी लोगों ने गर्म मलबूसात का इस्तेमाल शुरू कर दिया। बाला इलाकों में होने वाली बारिशों के बाद मुल्क भर से बड़ी तादाद में सयाहों ने बाला इलाकों का रुख कर लिया और उन्होंने काला, मलम जब्बा, बहरैन, मदेन और दीगर इलाकों में डेरे डाल दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक हालिया जो बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है ये आइंदा 48 घंटे तक जारी रहेगा और मौसम भी नहायत ही सर्द रहेगा। कराची में सुबह के औकात में सर्द और दिन में गर्मी बरकरार है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का दिन भर दर्जे हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अदनान राजपूत से। जी अदनान। शहर का जो मौसम है अब तब्दील होना शुरू हो गया है। सुबह के औकात और शाम के औकात में सर्दी महसूस होने लग गई है, जबकि बात की जाए शहर के मौजूदा दर्जा हरारत की तो इस हवाले से महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि कराची शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 90% है और कराची शहर में इस वक्त हवा 2 से 3 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है। जी, खानेवाल में नौजवानों की शख्सियत साजी और अमली ज़िंदगी में कामयाबी के हवाले से मकामी NGO की जानिब से आगाही सेशन का इनेकाद किया गया। हमारे नुमाइंदे साजिद खान की रिपोर्ट देखिए। खानेवाल में नौजवानों को मुस्तकबिल की रहनुमाई फराहम करने के लिए मकामी समाजी तंजीम की जानिब से खुसूसी आगाही सेशन का इनेकाद किया गया, जिसका उन्वान था लाइफ हैज नो लिमिट्स, यानी जिंदगी किसी पाबंदी की मोहताज नहीं। आगाही सेशन में बड़ी तादाद में नौजवान लड़के लड़कियों ने शिरकत की। इस टॉपिक को बच्चों को बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारी नई जनरेशन जो है वो कभी कल्चरल, कभी सोशल प्रेशर की वजह से, कभी फैमिली इशूज़ की वजह से जो है लिमिटेड हो जाती है, अपने माइंड को लिमिट कर लेती है कि हम लोग ये नहीं कर पाएंगे, वो नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए अवेयरनेस प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है कि लिमिटेड होना हमारे अपने हाथ में होता है। तकरीब में मोटिवेशनल स्पीकर्स ने अमली ज़िंदगी के तजर्बात बयान किए। मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ इस तरह के ज़रूर इवेंट्स होने चाहिए जिसमें यूथ को जो है उसकी मेंटल हेल्थ के ऊपर बात की जाए। ये वाला जो टॉपिक है इसको बहुत निगलेक्ट किया जाता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हमारी मेंटल हेल्थ ही ठीक नहीं होगी तो हम कुछ भी लाइफ में सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। आज के टाइम में हमारे बच्चे जो हैं स्पेशली वो मेंटल स्ट्रेस, डिप्रेशन के अंदर हैं और मोबाइल एडिक्शन की वजह से हमारी यूथ के अंदर बहुत सारी डिप्रेशन और एंजाइटी पाई जा रही है, जिसकी वजह से ग्लोबल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने ये इनिशिएटिव लिया खानेवाल के अंदर कि वो अपनी यूथ के लिए इस तरह के पॉजिटिव सेशन करवाए ताकि हम अपने बच्चों की जो मेंटली हेल्थ और उनकी फिजिकल हेल्थ है उसको हम बेहतर कर सकें। नौजवान हमारा मुस्तकबिल है और ऐसे तरबियती प्रोग्राम इनकी रहनुमाई के लिए इंतहाई जरूरी हैं ताकि नौजवान अपनी सलाहियतों पर एतमाद करे और जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए वाज़ेह मंसूबा बनाएं। कैमरा टीम के हमरा साजिद खान, ARY न्यूज़, खानेवाल। खबर देंगे आपको अमेरिका के सबसे बड़े शहर न्यूयॉर्क के मेयर का इलेक्शन आज होने जा रहा है। डेमोक्रेट मुसलमान उम्मीदवार ज़ोहरान ममदानी इंतखाबी सर्वे में सबसे आगे हैं। ज़ोहरान ममदानी का आज़ाद उम्मीदवार एंड्रियो कोमो और रिपब्लिकन क्रिट सिल्वा से मुकाबला है। अवाम साथ है, तारीख रकम करेंगे। ज़ोहरान ममदानी का इंतखाबी रैली से खिताब, उन्होंने ऐसा कहा। अली राशिद तजियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब, अमेरिका के सबसे बड़े शहर न्यूयॉर्क के मेयर का इलेक्शन आज होने जा रहा है।
جی یہ جو آج کا الیکشن ہے یہ نیو یارک امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک سٹی کا ہے اور یہ پوری دنیا اس کو واچ کر رہی ہے. پوری دنیا پورے امریکہ یہ جو صدر ٹرمپ اس کو بھی واچ کر رہے ہیں کیونکہ یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ جو زہران ممدانی ہے جو ایک مسلمان ایک ساؤتھ ایشین وہ ایک تو اس کا بہت بڑا مارجن سے لیڈ کر رہا ہے, اس کی مقبولیت بہت زیادہ ہے اور پورا اس نے نا پارٹی کو پوری چینج کر دیا ہے کہ اتنی بڑی کم آؤٹ فرام 1%. اس کا جب وہ شروع میں اسٹارٹ کیا تو اس کا 1% تھا تو اس نے پرائمری میں اس کو بیٹ کیا پر اس کے خلاف اتنا پیسہ پرائمری کے بعد لگا ہے جتنا اس نے اس کے جو کیمپین کے اگینسٹ اور پھر بھی اس کی اتنی مقبولیت ہے کہ جو یہاں پہ ایک قسم کا پورا مومنٹم اس کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ وہ اپنا پہلا میئر بنے گا اور ہسٹری قائم کرے گی مسلمانوں کے لیے ساؤتھ ایشین کے لیے کہ امریکہ میں ایک ایسا کام ہوگا کہ اٹس اباؤٹ امریکن ڈریم. اور اس میں یہ بھی فرق پڑے گا کہ جتنے بھی یہاں پہ جو بچے ہیں یوتھ ہیں جو مسلمان ہیں پاکستانی ہیں ساؤتھ ایشین ہیں ان کو یہ بہت موٹیویٹ کرے گا کہ ہم بھی آگے الیکشن لڑیں اور ان سے آلریڈی موٹیویٹ کیا ہے کہ وہ بھی اپنے جو پارٹیسپیٹ کریں سیوک انگیجمنٹ میں کہ جس کنٹری کا ہم حصہ نہیں بنیں گے تو اس میں ہمیں وہ چینج نہیں لا سکتے. تو یہ بہت بڑی ہسٹورک انپریزیڈنٹڈ اور ایک چیز ہونے جا رہی ہے یہاں پہ الیکشن میں اور پورا نیو یارک سٹی پورا امریکہ اور پوری دنیا اس کو الیکشن کو واچ کر رہی ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور ایک قسم کا یونیک اپرچونٹی امریکہ کی سب سے بڑی شہر اور ایک قسم کی دنیا کا فائنینشیل کیپٹل آف دا ورلڈ دنیا کی جو سب سے زیادہ پیسہ اور اچھا علی زہران ممدانی انتخابی سروے میں سب سے آگے ہیں لیکن صدر ٹرمپ مخالفت کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر زہران ممدانی میئر بنتے ہیں تو وہ فنڈز نہیں دیں گے. جی کیونکہ وہ تو ریپبلکن ہے اور وہ ڈیموکریٹ ہیں اور یہ تھوڑے سے ڈیموکریٹ سوشلسٹ اپنے آپ کو کہتے ہیں جو ممدانی ہیں تو اس کے حساب سے وہ تو پھر چلتا رہتا ہے کیونکہ کہ اس میں نہیں ہوگا پر جب وہ جیتیں گے تو دے ہیو ٹو ورک ٹوگیدر سم ہاؤ ٹو میک شیور کہ کم ان کیونکہ نیو یارک کو فنڈ بھی چاہیے اینڈ جو فیڈرل گورنمنٹ کو نیو یارک سٹی سے بھی کیونکہ آپ نے بتایا کہ نیو یارک سٹی از اے فائنینشیل کیپٹل آف دا ورلڈ یہاں پہ سب سے زیادہ پیسہ دنیا پہ آتی ہے تو دے ہیو ٹو ورک ود ایچ ادر. تو وہ جو بات کر رہے ہیں ہاں تھوڑی سی بیک اینڈ فورتھ تو ہوگی اور ٹرمپ کا آپ کو پتا نیگوشیشن اسٹائل پہلے وہ کھینچتے ہیں پھر بعد میں وہ گیو اپ کر دیتے ہیں تو یہ ایک قسم کا ان کا ہے تو یہ تو چلتا رہے گا پر ہاں تھوڑا سا تو اس میں جب وہ آئیں گے تو بیک اینڈ فورتھ ہوگی اور جو ممدانی صاحب ہیں ان کو بھی تھوڑا سا اگین میڈیم اپروچ کرنی پڑے گی اور انہوں نے بولا کہ میں نیو سٹی کے لیے ان کے لیے جو بھی کام ہوگا میں ولنگ ٹو ورک ود ہم. ٹھیک ہے. امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک کے میئر کا الیکشن آج ہونے جا رہا ہے. علی راشد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کا بہت شکریہ. ملتان سلطانز کے مالک علی ترین کہتے ہیں اگر پی سی بی مجھ پر پابندی لگانے کی کوشش کرتا ہے تو میں جانتا ہوں کہ میں کس کی خدمات حاصل کروں گا. علی ترین نے ٹویٹ میں یہ بیان دیتے ہوئے خاتون وکیل کی فائرنگ کرتے ہوئے ویڈیو کو ری ٹویٹ کیا. چاند پر گھر بنانا ایک سپنے سے کم نہیں لیکن جدید ٹیکنالوجی کا حامل مکڑی کی شکل کا یہ روبوٹ ایسا کر سکتا ہے. فائبر ایلومینیم سے بنایا نیم خود مختار روبوٹ نہ صرف اپنے فیصلے خود کر سکتا ہے بلکہ تعمیراتی ٹیکنالوجی میں انقلابی تبدیلیاں بھی لا سکتا ہے. اسی لیے اس کا کرسٹ روبوٹکس اور ارتھ بل ٹیکنالوجی کو ملا کر 4 لوٹی رکھا گیا ہے. 4 لوٹی زمین کا انتخاب مٹی کو کمپیکٹ کر سکتا ہے اور ریت روکنے کے لیے اس پر ممبرین بھی بنا سکتا ہے. Autonomous robot won't weave webs. Experts believe robotics will play a major role in addressing the labour shortage. By supporting this technology and doing it in an extreme environment like in space, we actually make solving problems here on Earth a lot easier. We really want. خبروں سے فی الوقت اتنا. دیکھتے رہیں AR by News.